हुकूमत का आसिफ जरदारी का नाम ECL में डालने का फैसला। वजीर आला सिंध और फरियाल तालपुर समेत JIT रिपोर्ट में शामिल 172 अफराद के नाम भी ECL में डाले जाएंगे। क्या आसिफ जरदारी को 31 दिसंबर को गिरफ्तार किया जा रहा है? सहाफी का सवाल। इंशाअल्लाह वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का जवाब। हम सब भुट्टो लड़ने के लिए तैयार हैं। लाडले के फटे हुए ढोलों ने हमें फिर ललकारा। हम ऐसे हथकंडों से डरने वाले नहीं। बिलावल भुट्टो, बेनजीर भुट्टो और मेरा बेटा है, तुम क्या डराओगे? इन सबको पीपल्स पार्टी अकेले ही टकरा देगी। हुकूमत ने 100 दिनों में कुछ नहीं किया, हमने मुशर्रफ को निकाल बाहर किया था। आसिफ जरदारी का जज्बाती खिताब। बिलावल भुट्टो का भी ऐलाने जंग। शहीदों के लहू की कसम मैं तुमसे लड़ूंगा, तुम्हारे हर जुल्म के सामने डट जाऊंगा, तुम्हारे गुरूर को पाश पाश कर दूंगा। अगर कप्तान को हुकूमत देना थी तो थोड़ी प्रैक्टिस करवा लेते। कठपुतली वजीर आजम की डोरें कोई और हिला रहा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का दबंग खिताब। साबिक वजीर आजम बेनजीर भुट्टो की 11वीं बरसी। गढ़ी खुदाबख्श में मरकजी तकरीब। जियालों का अपनी कायद को शानदार खराज अकीदत। आसिफ जरदारी के लिए परेशानियां बढ़ने लगी। इलेक्शन कमीशन ने साबिक सदर के खिलाफ तहरीक इंसाफ का रेफरेंस इब्तदाई समात के लिए मंजूर कर लिया। खुर्रम शेर जमान ने अमरीकी अपार्टमेंट छुपाने पर आसिफ जरदारी की नाअहली की इस्तदा की थी। आसिफ अली जरदारी का नाम ECL में डालना इंतकामी कार्रवाई है। हुकूमत की इंतकामी कार्रवाइयां मुल्क को इंतशार की तरफ धकेल रही हैं। पीपल्स पार्टी को डराया जा सकता है न दबाया जा सकता है। वजीर आजम ने आमराना रविश अख्तियार कर ली है। पीपल्स पार्टी के तर्जुमान मौला बख्श चांडियों का रद्द अमल। नवाज शरीफ के खिलाफ पाकपतन अराजी केस की JIT के सरबराह तब्दील। DG एंटी करप्शन पंजाब डॉक्टर हुसैन असगर को नया सरबराह बना दिया गया। DG नेक्टा खालिकदाद लक ने जाती वजूहात पर सरबराही से माजरत कर ली थी। नवाज शरीफ से कोट लखपत जेल में वालिदा और बेटी की मुलाकात। मरियम नवाज वालिद के लिए घर से खाना लाईं। हमजा शहबाज, सरदार अयाज सादिक और राना तनवीर भी मिलने आए। नवाज शरीफ को अल-अजीजिया रेफरेंस में 7 साल कैद बामुशक्कत की सजा हुई। एहसन इकबाल कहते हैं नवाज शरीफ को निशाना बनाया गया। शहबाज शरीफ को चेयरमैन PAC बनाने पर शेख रशीद नाराज। सुप्रीम कोर्ट जाने पर गौर। ख्वाजा साद रफीक को रेलवे की तबाही का जिम्मेदार ठहरा दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में राना सनाउल्लाह से मुताल्लिक सवाल पर नागवारी का इजहार। बदबूदार आदमी करार दे दिया। कौमी असेंबली में ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को कमर की तकलीफ। पिम्स अस्पताल के डॉक्टर्स की टीम ने मिनिस्टर एनक्लेव में तिब्बी मुआयना किया। शहबाज शरीफ के MRI टेस्ट तजवीज। नैब का नवाज शरीफ की सजा बढ़ाने के लिए हाई कोर्ट से रुजू का फैसला। अपील तैयार कर ली। आला हुकाम की मंजूरी के बाद आइंदा हफ्ते अपील दायर किए जाने का इम्कान। चेयरमैन नैब के इख्तियारात को महदूद करने की तैयारियां। वजारत कानून और इंसाफ ने तरमीम का मुसव्वदा तैयार कर लिया। ऑपोजिशन भी मुत्तफिक। जराए के मुताबिक मुल्जिम की जमानत का इख्तियार एहतसाब अदालत को दिया जाएगा। प्ली बार्गेन का इख्तियार भी अदालत को ही मिलेगा। रिमांड की हद 14 दिन तक लाई जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने रॉयल पाम क्लब इंतजामिया तहलील कर दी। फर्गुसन को रॉयल पाम क्लब का तमाम रिकॉर्ड फौरी कब्जे में लेने का हुक्म। लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा क्लब के तमाम मुकदमात भी मंगवा लिए। रेलवे अराजी पर हाउसिंग सोसाइटीज बनाने पर पाबंदी। घर में नौजायदा बच्चों की हलाकत के आज खुद नोटिस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी मॉनिटरिंग कमीशन बनाने का हुक्म।
چیف جسٹس پاکستان کا یونائٹڈ کرسچن اسپتال کی بحالی کے لیے فنڈ ریزنگ مہم کا فیصلہ، 1 لاکھ روپے عطیہ دیا، اسپتال کے 10 برسوں کا فورینزک آڈٹ کرنے کا بھی حکم۔ پاکستان مضبوط، مربوط اور خوشحال ہمسائیگی کے لیے پرعزم ہے، خطے میں بہتر ہم آہنگی اور تعاون کے لیے روابط جاری رکھے جائیں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اپنے 4 ملکی دورے کو شٹل ڈپلومیسی کا نام دے دیا۔ آرمی چیف سے روسی سفیر کی ملاقات، 2 طرفہ امور پر تبادلہ خیال، روسی سفیر نے روسی کو پہما کو بچانے والی فوجی ٹیم کو اعزازات بھی دیے۔ بنگلہ دیش کے انتخابات میں مداخلت کے الزامات مسترد، اسلام آباد میں بھارتی سفارتی عملے کو ہراساں نہیں کیا گیا، ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کا 2 ٹوک جواب، مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کی مذمت۔ عمران خان اپنے ویژن پر کوئی سمجھوتا نہیں کرتے، کامیابی کے مقابلے میں شکست سے انسان سیکھتا ہے، محنت نہیں کریں گے تو کام چور اور سست کہلائیں گے۔ وزیر جہاز رانی علی زیدی کا پاکستان میرین اکیڈمی کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب۔ PIA کا حال بے حال، اسلام آباد ایئرپورٹ پر طیارہ سیڑھی سے ٹکرا گیا، PK 737 اسلام آباد سے کراچی جا رہی تھی، واقعے کے بعد طیارے کو گراؤنڈ کر دیا گیا، پرواز کے مسافر لاؤنج میں منتقل۔ علی رضا عابدی کے قتل کی تفتیش کے لیے 7 رکنی پولیس ٹیم تشکیل، SSP ساؤتھ پیر محمد شاہ قیادت کریں گے۔ جیلوں میں بند قیدیوں سے بھی تفتیش کا فیصلہ، علی رضا عابدی پر حملے اور قتل کی نئی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی، موٹر سائیکل سوار گاڑی کا پیچھا کر رہے تھے۔ سیف الملوک کھوکھر کی اینٹی کرپشن میں پیشی، بیان ریکارڈ کرا دیا، لیگی رہنما کی زمین پر قبضوں سے لا تعلقی، ادھر کھوکھر برادران سے چونیا میں 384 کنال اراضی واگزار کرا لی گئی۔ چلاس میں افسوسناک واقعہ، گاڑی کھائی میں گرنے سے 5 افراد جاں بحق، 4 زخمی، مرنے والے تمام افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے، مردان کے رہنے والے تھے۔ پشاور کی دین کالونی میں غریب کی چھت گر گئی، 3 سگے بھائی جاں بحق، والدین شدید زخمی، مرنے والے بچوں کی عمریں 3 سے 10 سال کے درمیان۔ پاکستان آرمی رائفل ایسوسی ایشن کے تحت نشانہ بازی کے مقابلے پاک فوج کی ٹیم نے جیت لیے، لیفٹیننٹ جنرل شیر افغن نے انعامات تقسیم کیے۔